बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। फिर इस प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप इरफान हाशमी टॉक्स को जाकर ज़रूर सब्सक्राइब करें। और एक नई डॉक्यूमेंट्री हमने अपलोड कर दी है RSS के उन्वान पर, और पिछले 100 बरसों से RSS किस तरह मुसलमानों को टारगेट करती रही और पाकिस्तान बनने के बाद इनकी दहशतगर्द कार्रवाइयाँ और नरेंद्र मोदी का इससे क्या ताल्लुक़ है, और फिर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पर कातलाना हमले की साजिश RSS का क्या किरदार था, इसे जाकर ज़रूर चेक कीजिएगा। व्यूअर्स, आपको खबर ये दें कि इसराइल पर सबसे बड़ा हमला हुआ है और इसराइल पर मुतअद्दिद बैलिस्टिक मिसाइल फायर किए गए, जिसके नतीजे में अब तक 65 लोगों के ज़ख्मी होने की इत्तला है, जिनमें से 3 की हालत तशवीशनाक है। ईरानी मिसाइल हमलों के बाद तल अवीव और मकबूजा बैतुल मक़दस में धमाके सुने गए और तल अवीव में गशदान और सहराए नकब समेत कम अज़ कम 4 इलाकों में 6 मिसाइल गिरने की इत्तला भी है और सहराए नकब में इमारत पर बराह रास्त मिसाइल टकराया। ईरानी मिसाइल हमला हालिया हमलों से ज़्यादा बड़ा था और अभी नुकसानात की तफसीलात सामने आ रही हैं, लेकिन जो विजुअल्स इस वक्त तल अवीव से इंटरनेशनली शेयर किए जा रहे हैं, बिल्डिंग मुकम्मल तौर पे तबाह है और ये ईरान का सबसे बड़ा हमला करार दिया जा रहा है आबादी वाले इलाकों के ऊपर, और टारगेट किया गया उन जगहों को जहां से ईरान के ऊपर हमला किया जा रहा था या फिर इसकी प्लानिंग हो रही है। और ये जवाबी कार्रवाई का एक सिलसिला है। आपने हस्पतालों पर ईरान के हमला किया तो ईरान की तरफ से भी वैसी ही कार्रवाई की गई। आपने पहले ईरान पर हमला किया, ईरान ने उसका जवाब दिया, और जहां जहां भी ईरान की फ़ौजी तनसीबात पर हमला हो रहा है उसी तरह, चाहे वो मोसाद का हेडक्वार्टर हो या फिर इनके अपने पेंटागन की तर्ज के हेडक्वार्टर्स, इनके ऊपर हमले ईरान के जारी हैं। ईरान ने जनूबी इसराइल में अस्पताल को निशाना बनाया और ईरानी मिसाइल हमले के बाद तल अवीव और होलोन समेत मुतअद्दिद मकामात पर शदीद नुकसान की इत्तलात आ रही हैं। ईरानी मीडिया बता रहे जी कि आज सुबह होने वाले ईरानी मिसाइल हमलों में इसराइली फ़ौजी कमांड और इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर इंटेलिजेंस कैंप को निशाना बनाया गया, जबकि सारोका हस्पताल को फ़ौजी मराकज़ के वाक़े के करीब होने की वजह से भी जुज़वी नुकसान हुआ है। और 13 जून से अब तक ईरान ने 400 से ज़ायद बैलिस्टिक मिसाइल इसराइल पर फायर किए, जिसमें 24 इसराइली हलाक और 900 के करीब ज़ख्मी हुए हैं। और एक बड़ी तबाही है इसराइल के अंदर। अगर इसराइल ये समझता है कि उसका नुकसान नहीं हुआ और उसने सिर्फ ईरान को कंट्रोल करने के लिए और जो कार्रवाई की और सिर्फ ईरान का नुकसान हुआ, ऐसा नहीं है। सिर्फ अब इनका एक हदफ है कि किसी तरह उस पहाड़ी को टारगेट किया जाए जहां पर ईरान का जौहरी प्रोग्राम जो है ज़ेरे ज़मीन उसको बनाया गया और वो जारी है, और अमेरिका भी इस हवाले से बड़ी कार्रवाई की तरफ इस वक्त सोच रहा है। मैं व्यूअर्स आपको नेतन्याहू का एक बयान आपके सामने रख दूं और फिर डोनाल्ड ट्रंप की जो मुलाकात हुई फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से, पाकिस्तान के अंदर इस मुलाकात को किस नज़र से देखा जा रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इस मुलाकात में क्या है, और फिर अमेरिका के अंदर जो कोशिशें लॉबिंग फर्म्स और फिर जिस तरह से ओवरसीज कोशिशें कर रहे थे कि पाबंदियां लग सकें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त कहाँ पर स्टैंड करती है, एक रियलिस्टिक जो तज्जिया है और असेसमेंट आपके सामने रखेंगे। व्यूअर्स, मैं आपको बता दूं कि इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने ईरान को धमकी देते हुए कहा कि इस हमले की भारी कीमत अदा करनी पड़ेगी और आज के हमले के बाद खामनाई से बदला लेंगे, और आयतुल्लाह खामनाई बंकर में बैठकर अवाम पर हमले करवा रहे हैं, हम आयतुल्लाह खामनाई की हुकूमत को तहस नहस कर देंगे। ट्रंप ने हमले की मंजूरी दे दी है, ये भी क्लेम सामने आ रहा है। और वॉल स्ट्रीट जर्नल ने अपनी एक रिपोर्ट में ये दावा किया कि ट्रंप ने मंगल की रात सीनियर मशीरों को बताया कि उन्होंने ईरान पर हमले के मंसूबे की मंजूरी दी, लेकिन फिलहाल हतमी हुक्म नहीं दिया ताकि देखा जा सके कि आया ईरान अपना जौहरी प्रोग्राम तर्क करता है या नहीं करता। जौहरी तनसीबात पर हमले, ये भी मैं आपको बता देता हूँ कि ईरानी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली फ़ौज ने ईरान के खंदब जौहरी तनसीब के करीब इलाके को निशाना बनाया, और खंदब जौहरी तनसीब इसराइली हमले से कबल खाली करा ली गई थी और जौहरी तनसीब से ताबकारी का कोई ख़तरा नहीं है। अमेरिका कौन से हथियार ला रहा है ये भी मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन एक चीज़ आपने याद रखनी है, दुनिया में एक अमेरिका के अलावा जर्मनी, फ्रांस और फिर बरतानिया के वज़ीर ख़ारजा ने एक मीटिंग कॉल की और वो ईरान के वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात करने जा रहे हैं, और फिर इस लेवल के ऊपर भी जो जौहरी प्रोग्राम है रोल बैक करना है, इसे बंद करना है या क्या करना है, इस पर बातचीत होगी। और दूसरी तरफ इसराइल कोशिश कर रहा है कि किसी तरह एक रजीम चेंज हो और इस रजीम चेंज के ज़रिए वो अपनी मर्ज़ी की हुकूमत ईरान में कायम कर सके। व्यूअर्स, अब अमेरिका
कौन से हथियार ला रहा है, ये आपको मैं बता देता हूँ कि एक अमरीकी अहदेदार ने बताया कि इस वक्त खित्ते में तकरीबन 40,000 अमरीकी फ़ौजी मौजूद हैं। चंद रोज़ में अमरीका ने कम अज़ कम 30 फ़ौजी त्यारे यूरोप मुंतकिल कर दिए। ये तमाम टैंकर त्यारे हैं जो लड़ाका और बम्बार त्यारों की रिफ्यूलिंग के लिए इस्तेमाल होते हैं। अमरीकी त्यारा बरदार बहरी जहाज़ USS और गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर्स पर मुश्तमिल अमरीकी बहरी बेड़ा जनूबी बहिरा चीन से मशरिक़ वस्ता की जानिब गामज़न है और दीगर जंगी बहरी जहाज़ खलीज ओमान और खलीज फारस में इस वक्त तैनात हैं। रॉयटर्स ने जो रिपोर्ट किया ये भी आपके साथ शेयर कर देते हैं कि वाशिंगटन ने F-16, F-22 और F-35 लड़ाका त्यारों को भी मशरिक़ वस्ता में अड्डों पर मुंतकिल कर दिया। अब इनकी कोशिश क्या होगी कि अगर ईरान नहीं मानता इनकी टर्म्स जो ये तय करना चाहते हैं, तो फिर ये क्या करेंगे, ये बैठेंगे और हुक्म जारी कर दिया जाएगा। ये 40,000 जो डिप्लॉयमेंट इनकी फ़ौज की हो रही है कि वो एक्टिव हो जाए अपने अपने तौर पर, और फिर ये जो त्यारे जिनका जिक्र किया ये तमाम टैंकर त्यारे हैं। और अब जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये बताते हैं कि जिस तरह की डिप्लॉयमेंट हो रही है ईरान के ख़िलाफ़, अमेरिका अगर किसी किस्म का इक़दाम उठाता है तो एयर टू एयर रिफ्यूलिंग होगी और जहाज़ों को इस्तेमाल किया जाएगा ईरान के मुख्तलिफ मकामात को टारगेट करने के हवाले से। व्यूअर्स, एक और भी ख़तरा है ईरान के अंदर, और ये ख़तरा क्या है? ईरान आयतुल्लाह का मुतबादिल कौन होगा? अगर आपने रजीम चेंज की, चूँकि वहाँ पे एक रूहानी ताल्लुक़ है, एक आपकी जो एफिलेशन इसे कहें, एसोसिएशन कहें, आप जो भी इस चीज़ को नाम दें, वो आयतुल्लाह ख़ामनाई के साथ है। अगर इस्लामी इनकलाब के बाद यहाँ पर तब्दीली आई, वो ऐसी तब्दीली थी जिसे वेस्ट ने कबूल नहीं किया, और अब ये जो तब्दीली जिसे रजीम चेंज का नाम दिया जा रहा है, क़यादत को तब्दील किया जाए, तो इस वक्त ईरान के अंदर ऑप्शंस कौन कौन से मौजूद हैं? इसराइली हमलों के बाद मौशी बहरान, मुमकिना अवामी एहतजाज और बढ़ते आलमी दबाव के पेश नज़र एक अहम सवाल सामने आ रहा है कि अगर तेहरान में रजीम चेंज होता है तो इक़्तिदार के लिए मुमकिना मुतबादिल कौन हो सकता है? अमरीका, इसराइल और यूरोपीय ताकतें कई बरसों से ईरान में तब्दीली की राह हमवार करने की कोशिश कर रही हैं, जिसमें उन्हें मुख्तलिफ सियासी, लसानी और नस्ली ग्रोहों की हमायत हासिल है। सबसे नुमाया नाम शहज़ादा रज़ा पहलवी का है। वो ईरान के साबिक़ शाह मोहम्मद रज़ा पहलवी के बेटे हैं। रज़ा पहलवी ख़ुद को एक सेकुलर और जमहूरी ईरान का अलमदार करार देते हैं। वो अमेरिका में मुकीम है और हालिया बरसों में इसराइल और अमरीकी लॉबी की जानिब से उन्हें खुली हमायत भी हासिल रही। कई यूरोपीय थिंक टैंक्स और ईरानी जो आपका डायस्पोरा है वो पहलवी के साथ अपनी इजहार यकजहती भी कर चुका। दूसरा बड़ा धड़ा मुजाहिदीन MEK मैक, जिसकी क़यादत मरियम रजौरी कर रही हैं। माजी में अस्करी कार्रवाइयों के हवाले से मुतनाज़े जाने वाली ये तंजीम आजकल एक मुनज़्ज़म सियासी और सफारती मुहिम चला रही है। अमेरिका और यूरोप में इन्हें खासी लॉबी जो है वो सपोर्ट भी करती है। तमाम ईरान के अंदर अवामी मकबूलियत से ये महरूम है, यानी वैसी आपको मकबूलियत नहीं मिलेगी। एक और अहम धड़ा है और वो है जी कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट पार्टी ऑफ ईरान, जो शाही निज़ाम की आइनी बहाली के हक़ में सरगर्म है, और इस पार्टी की क़यादत रोश जिंद कर रहे हैं, और ये ज़्यादातर रज़ा पहलवी के हम ख्याल हलकों में शुमार होती है। ताहम ईरान के अंदर इस ग्रोह की सियासी असर पजीरी महदूद है। अलबत्ता यूरोपीय ईरानी हलकों में इसके कुछ फ़ाल मराकज़ मौजूद हैं। अब देखना ये होगा कि अवाम अगर इस हकूमत को नहीं मानती तो क्या ईरान के अंदर रजीम चेंज मुमकिना तौर पर अगर हुई तो क्या अवाम खाना जंगी की तरफ चली जाएगी, इन धड़ों के ख़िलाफ़ लड़ेगी? ताकत और इक़्तिदार अगर ऐसी हुकूमत के पास चला जाता है जिसे अवाम कबूल नहीं करती तो फिर हालात क्या होंगे? पाकिस्तान के अंदर तो सर हालात ये थे ना कि रजीम चेंज हुई, हुकूमत आपने इनकी मर्ज़ी की बिठा दी, इलेक्शन हुए, अवाम ने उनको रिजेक्ट कर दिया, जिसको अवाम ने इलेक्ट किया आपने उसे जेल में डाल दिया। तो इसी तनाजुर में हमें इस ईरान के भी सिनेरियो को देखना होगा। फिर जो अगला जो इम्पोर्टेंट नुक्ता है कि ईरान की नस्ली अक़लियतों में कुर्द, बलोच, इसके अलावा आपको जो अरब ग्रोह हैं वो भी शामिल हैं, जिनमें कुर्दिस्तान फ्री लाइफ पार्टी PJAK है और बलूचिस्तान राजी ज़रमकारान BRZ भी शामिल हैं। ये ग्रोह अपने अपने इलाकों में ताकतवर मज़ामती नेटवर्क्स रखते हैं और नई नस्ल की उभरती तहरीक जिसमें जन ज़िंदगी और आज़ादी ईरान के शहरों में अवामी मज़ाहमत बन चुकी है। अगर चाहे ये तीनों तहरीक क़यादत से महरूम है, मगर ईरानी तारीख
तारिकीन वतन से लेकर यूरोपीय दारुल हुकूमतों तक उन्हें इखलाकी और सफारती हमायत रही है। लेकिन देखना ये होगा कि आवाम कहाँ पर स्टैंड करती है और क़यादत अगर नहीं होगी तो मुख्तलिफ धड़े एक दूसरे के खिलाफ लड़े होंगे। जो कुछ हमने शाम में देखा, लीबिया में देखा, बाकी ममालिक के अंदर देखा, इजिप्ट के अंदर भी हमें इसी तरह की सूरत हाल नज़र आई। दुनिया के बहुत सारे जो मिडल ईस्ट के जो अरब स्प्रिंग है अगर आप उठाकर देखें तो वहाँ पर इसी किस्म की आपको हुकूमतें नज़र आती हैं जिनको बनाया इसलिए गया ताकि कमज़ोर हुकूमत हो, मुसलमान इकट्ठे होकर वेस्ट के ख़िलाफ़ कोई जंग ना कर सकें और आपस में ही लड़ते रहें। तो ये इस वक्त की सूरत हाल है जो हमें नज़र आ रही है। लेकिन एक बात मैं आपको व्यूअर्स बता दूँ, जो अब तक की इतलात हैं और ख़बर के मुताबिक ईरानी मिसाइल हमले में जनूबी इसराइल के सबसे बड़े हस्पताल को जहाँ पे नुकसान पहुँचाया गया। इसके साथ साथ ये भी बताया जाता है कि जौहरी हथियारों के मरकज़ को भी इसराइली फ़ौज की तरफ से निशाना बनाया गया और जिन्होंने तो खैर कुछ फुटेजेस भी जारी कर दी हैं जिनमें पहले और बाद के जो बिफ़ोर एंड आफ्टर विजुअल्स आपको इंटरनेशनली जो रिपोर्ट हो रहे हैं वो आपको नज़र आएंगे, जिसमें हमले से पहले और हमले के बाद की सूरत हाल जो है बताई गई है। तो ये इस वक्त की ईरान की सिचुएशन है जो कुछ इस वक्त वहाँ पर हो रहा है। और आपको ये भी खबर दें कि फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर की अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हुई है। ये अपनी नौयत की अनोखी मुलाकात थी, इसकी अपनी सिग्निफिकेंस है, किसी को पसंद आए या ना आए। और अमेरिका ने पाकिस्तान की जमहूरियत के हवाले से एक डिफरेंट ओपिनियन अब उसे एक्सेप्ट कर लिया है। ये खाकी जो जमहूरियत है इसे अमेरिका की तरफ से मोहर लगा दी गई है। और इस मुलाकात के अंदर बहुत सारे सवालात जिन्होंने जन्म लिया, जिसमें पाकिस्तान की जमहूरियत कहाँ पर स्टैंड करती है, हमारे सरबराहान मुमलिकत जो हेड ऑफ़ द स्टेट थे, हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट, उनको इस मुलाकात के अंदर क्यों मदऊ नहीं किया गया। एक तरफ मोदी का नाम लिया जाता है तो दूसरी तरफ शहबाज शरीफ का नाम क्यों नहीं लिया गया, जनरल आसिम मुनीर का नाम क्यों लिया जाता है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहाँ पर स्टैंड करती है। तमाम सवालात हैं जो इस मुलाकात के साथ जुड़े हुए हैं। व्यूअर्स, ये ऐसे वक्त में मुलाकात हुई है, मैं डिटेल्स में भी आपके साथ आगे चलकर इस पर बात करते हैं। जब पाकिस्तान के ऊपर हमला हुआ भारत की तरफ से, पाकिस्तान ने उसका जवाब दिया, पाकिस्तान जंग जीत जाता है, इंटरवेंशन हुई अमेरिका की, और दूसरी तरफ ईरान के ऊपर हमला होता है इसराइल की तरफ से और पाकिस्तान के बॉर्डर्स पर ये जंग जारी है। ऐसे वक्त में ये मुलाकात हो रही है। और अमेरिकी सदर इस हवाले से क्या कहते हैं कि उन्होंने पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंग रोकने पर शुक्रिया अदा करने के लिए पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर को व्हाइट हाउस में मदऊ किया। मुलाकात के बाद ट्रंप ने यह भी बताया कि उनकी जनरल मुनीर से ईरान के हवाले से भी बातचीत हुई और वो ईरान को बहुत अच्छी तरह जानते हैं, शायद दूसरों से बेहतर, और वो इस सूरत हाल से खुश नहीं हैं। अमरीकी सदर ने बुध के रोज़ आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के एजाज़ में, अब ये आर्मी चीफ और फील्ड मार्शल की आदत हमें पड़ी हुई है, तो फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के एजाज़ में व्हाइट हाउस के कैबिनेट रूम में ज़ोराना दिया जहां सहाफ़ियों को दाखिले की इजाज़त नहीं थी। खाने के बाद उन्होंने ओवल हाउस में ऑफिस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जनरल आसिम मुनीर ने पाकिस्तान इंडिया जंग रोकने में अहम किरदार अदा किया और मैं पाकिस्तान के आर्मी चीफ पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात को अपने लिए बाइस एजाज़ समझता हूँ। इब्तदाई तौर पर मुलाकात 1 घंटे के लिए तय हुई जो 2 घंटे से ज़्यादा देर तक जारी रही। बयान में ये भी कहा गया कि ये गुफ्तगू की गहराई और हम आहंगी को उजागर करता है। ISPR के मुताबिक मुलाकात में अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो, सदर ट्रंप के ख़ुसूसी एलची बराए मशरिक़ वस्ता स्टीव विटकॉफ भी शामिल थे, जबकि कौमी सलामती के मशीर और ISI के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आसिम मलिक भी आर्मी चीफ के हमरा थे। अब व्यूअर्स, इस मुलाकात में क्या हुआ और वाइट हाउस के अंदर इसकी क्या असेसमेंट ये आपके साथ शेयर करते हैं। लेकिन 2 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं कि जब डोनाल्ड ट्रंप ये कहता है ना कि मेरे लिए मुलाकात बाइस से इफ्तिखार है, या ये कहता है कि इट्स एन ऑनर टू मीट फील्ड मार्शल जनरल मुनीर, और ऐसे वक्त में जब उन्होंने मेरी बात सुनी और पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग होने वाली थी, एटमी जंग, तो उन्होंने अपना किरदार अदा किया और जंग को रोक दिया। तो पाकिस्तान ओवरसीज़ कम्युनिटी कहाँ पर स्टैंड करती है? हमने पिछले 2 बरसों में ओवरसीज़ कम्युनिटी की तरफ से एहतजाज देखा, आज भी उनकी ट्वीट्स आई हैं और कल भी आई, इसके अलावा एहतजाज भी किया गया। और फिर एक लॉबी फर्म जो है वो हायर की गई वहाँ पर पाकिस्तान, ये जो पूरा हमारा जो इस वक्त पॉलिटिकल सिचुएशन है पाकिस्तान की, ये तमाम शख्सियत कहाँ पर स्टैंड कर रही हैं। और फिर मैंने सज्जाद बरकी साहब को सुना, उनकी एक गुफ्तगू थी कि डोनाल्ड ट्रंप मुलाकात में ये सवाल उठाएंगे। अब वो मुलाकात में सवाल उठाया गया या नहीं उठाया गया, डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान और भारत की जंग के हवाले से और ईरान की जंग के हवाले से बातें आपके सामने रखी हैं। तो ये सबसे अहम सवाल है कि जो कोशिशें ओवरसीज़ कम्युनिटी कर रही थी
ان کوششوں کا عمران خان کی رہائی کے حوالے سے کیا بنا اور وہ کہاں پہ سٹینڈ کرتے ہیں. اور پھر کسی امریکی صدر کا یہ کہنا کہ میرے لیے یہ آنر کی بات ہے، اس کو آپ کس نظر سے دیکھیں گے؟ اور پھر یہ بھی سوال اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے کہ کیا امریکہ پاکستان سے کچھ بہت بڑا چاہتا ہے؟ اور انہوں نے ہماری ایٹمی طاقت کو بھی قبول کیا ایک جوہری ملک ہونے کی حیثیت سے. تو خیر اس کے اوپر تو کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا، لیکن آنے والے دنوں کے اندر جو اس 2 گھنٹے کی ملاقات ہے اس کے اس خطے کی سیاست کے اوپر اور پاکستان کے مستقبل کے اوپر ایک گہرے اثرات ہوں گے. ہمیں اس تناظر میں بھی اس کو دیکھنا چاہیے. ویورز، ٹرمپ نے پاکستان کے ساتھ باہمی مفاد پر قائم مثبت تجارت کے معاہدے کا اظہار کیا. امریکہ اور پاکستان کے درمیان معاشی اور تجارتی تعاون، مائنز، منرلز، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، انرجی سیکٹر، کرپٹو کرنسی اور دیگر شعبوں میں تعاون بڑھانے کے بارے میں بھی اتفاق ہوا. اب فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب نے صدر ٹرمپ کو پاکستان کی جانب سے دورہ پاکستان کی دعوت دی ہے. اور اس کے اوپر انٹرسٹنگ کمنٹس تھے جی محمد مالک صاحب کے. وہ یہ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم کا تو ذکر ہی نہیں کیا ٹرمپ نے. یہاں وزیر اعظم ناراض تو نہیں ہو جائیں گے؟ انہوں نے سوال بھی پوچھا. مشاہد حسین سعید صاحب نے اس پورے سینیریو کو کہا کہ پاکستان میں اس وقت خاکی جمہوریت چل رہی ہے اور آج ٹرمپ نے خاکی جمہوریت پر مہر لگا دی. یہ ان کو سوٹ کرتا ہے. یاد رکھیے گا کہ امریکہ کو جو سوٹ کرے گا وہ اسے انڈورس کر لیں گے. اور جب تک آپ ان کی ہاں میں ہاں ملاتے رہیں گے یہ آپ کے دوست رہیں گے. جب آپ نے انکار کیا تو یہ آپ کے دشمن ہو جائیں گے اور پھر ساری برائیاں آپ کے اندر آپ ان کو نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں. امریکہ کا یہی کردار پاکستان کے حوالے سے رہا. یہ ڈو مور کہتے رہے، ہم ڈو مور کرتے رہے. جب ہم نے نو مور کہا تو پاکستان کے اندر رجیم چینج ہوگی اور پھر آپ ان کی ناپسندیدہ شخصیات کی جو لسٹ ہے آپ اس میں شامل ہو جاتے ہیں. تو جب تک پاکستان ہاں میں ہاں ملاتا رہے گا، یہاں کی خاکی جمہوریت بھی ان کو پسند ہے. یہاں پر آپ عمران خان کے ساتھ جو مرضی کرتے رہیں، ان کے اگر آپ نے حالات ٹھیک ان کے ساتھ رکھے تو یہ نہیں پوچھیں گے کہ عمران خان کو رہا کیوں نہیں کر رہے. اور جو امیج ڈونلڈ ٹرمپ نے الیکشن سے پہلے اور جس طرح پاکستانی کمیونٹی نے ان کو ووٹ دیا، ڈائسپورا نے ان کو ووٹ دیا، یہ اس کے بالکل برعکس ڈونلڈ ٹرمپ کی فیصلے ہمیں اس وقت جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں. کچھ انتہائی عام سوالات ہیں. پاکستان کی حکومت گو کہ ان کا ساتھ دے رہی ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا، چونکہ انہوں نے ان کو بٹھایا اور اس بات پہ اس نقطے پر بٹھایا کہ اگر ہم آپ کو حکومت میں بٹھاتے ہیں تو پھر جو ہم آپ کو کہیں گے آپ کو وہی کرنا ہے. اب پاکستان اگر اسرائیل دھمکی دیتا ہے ایران کو اور پھر پاکستان کو بھی، اور امریکہ اسرائیل کا ساتھ دیتا ہے، تو کل کوئی سچویشن ہمارے ساتھ بھی ہو سکتی ہے. تو لہٰذا ہمیں اپنے کارڈز کو بہت دھیان کے ساتھ جو ہے جی ان کو کھیلنا ہے. اور پاکستان کا مستقبل، اس خطے کا مستقبل ان تمام ملاقاتوں کے ساتھ جڑا ہوا ہے. میں ویورز آپ کو کچھ جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اور جو انٹرنیشنلی کچھ سوالات کھڑے ہو رہے ہیں اور پھر اس ملاقات کو لے کر پاکستان میں لوگوں نے جو کمنٹ کیا. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ ایک تو ڈونلڈ ٹرمپ نے جس طرح سے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا شکریہ ادا کیا، یہ پاکستان کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو احتیاط برتنی چاہیے. ڈونلڈ ٹرمپ کی جو ملاقات تھی اس کی تفصیلات سامنے نہیں آئی، لہٰذا ہم کچھ نہیں کہہ سکتے اور آپ ایگزیجریشن سے پرہیز کریں. ماضی کے وہ حوالے دے رہے ہیں جب پاکستان کو ایٹمی پروگرام رول بیک کرنے کے لیے کہا گیا، زور ڈالا گیا. تو یہ دونوں طرف آپ کو ایک سچویشن نظر آئے گی. لیکن جو سب سے اہم سوال یہ ہے کہ پاکستانی حکومت کو لیڈ کون کر رہا ہے؟ پاکستانی حکومت، ایک طرف مودی کا نام لیا گیا تو دوسری طرف فیلڈ مارشل عاصم منیر کا نام لیا گیا. تو الوداع شہباز شریف صاحب ہی ہم کہیں گے نا پھر. شہباز شریف صاحب آپ کو کوئی نظر نہیں آ رہے. وہ بار بار اپنے بیانات اور پھر کابینہ کی میٹنگ میں اور پھر کوئی نہ کوئی سٹیٹمنٹ دے کر مصدق ملک کے ذریعے یا پھر کچھ اور لوگ وہ کہیں گے کہ دیکھیں جی بڑی کامیابی ہے. لیکن ایز اے ہیڈ آف گورنمنٹ، ایز اے ہیڈ آف اسٹیٹ، زرداری صاحب کہاں پر ہیں؟ وہ کہیں پر بھی ہیں. ان کا نام کیوں نہیں لیا گیا؟ یہ سب سے اہم سوال ہے. آرمی چیف کا دورہ امریکہ کئی سوالات کو جنم دے رہا ہے. آرمی چیف نے امریکی صدر کو دورہ پاکستان کی دعوت دی، حکومت پاکستان کی طرف سے یا پھر ہیڈ آف دا اسٹیٹ کی طرف سے، ہیڈ آف دا گورنمنٹ، ایز ان وٹ کیپیسٹی؟ یہ بھی ایک انتہائی اہم سوال ہے. وزیر اعظم ہاؤس سے امریکی صدر کو دعوت پر پریس ریلیز جاری نہیں ہوئی. اگر یہ دعوت رسمی بھی تھی تو کیا وزیر اعظم یا سیاسی قیادت کو اعتماد میں لیا گیا؟ وائٹ ہاؤس میں پاکستانی سیاسی رہنماؤں کی بجائے اصلی رہنما کا شکریہ کے لیے آپ نے مدعو کیا. یہ بھی ایک بہت اہم سوال ہے کیونکہ امریکہ کو یہ بات معلوم ہے کہ پاکستان میں کس قسم کی جمہوریت ہے اور فارم 47 کی حکومت کی اوقات کیا ہے اور اس حکومت کو کس نے بنایا. اسی لیے اسی شخص کو بلایا گیا جس نے اس پوری حکومت کو بنایا اور اسی سے بات ہوگی. آج پاکستان کے اندر آپ لوگ بہت خوش ہو رہے ہیں کہ دیکھیں جی فیلڈ مارشل عاصم منیر امریکہ ان سے بات کر رہا ہے، کیونکہ امریکہ کو معلوم ہے کہ طاقت کس کی طرف ہے اور طاقتور کون ہے اور مقتدرہ کی اہمیت کیا ہے. جب یہ بات خان صاحب کرتے ہیں
تو آپ کو تکلیف ہوتی ہے. اور عمران خان یہ کہتے ہیں کہ میں ان سے بات نہیں کروں گا, میں ان سے بات کروں گا, اور آپ لوگ کہتے ہیں کہ دیکھیں یہ تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتے ہیں اور پاکستان کی جمہوری حکومت کو کچھ نہیں سمجھتے. سر ڈونلڈ ٹرمپ بھی آپ کو کچھ نہیں سمجھتا, اور اس نے باقاعدہ طور پہ اس کا اعلان کیا, آپ کا نام نہیں لیا. تو اس نقطے کو آپ کو یاد رکھنا ہے. دوسری طرف صدر ٹرمپ نے پاک بھارت جنگ روکنے پر شکریہ ادا کیا اور وزیر اعظم کو مدعو نہیں کیا. فون ہی کر لیتے یار, چلیں کوئی خط ہی لکھ دیں, ایسا بھی نہیں ہوا. دوسری جانب بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو مدعو کیا گیا. ٹرمپ آرمی چیف سے تجارت کے معاہدوں, امریکہ پاکستان معاشی تجارتی تعاون, مائنز اینڈ منرلز, آرٹیفیشل انٹیلیجنس, انرجی سیکٹر, کرپٹو کرنسی اور دیگر شعبوں میں تعاون کی بات کر رہے ہیں. خالصتاً حکومتوں کے درمیان ہونے والی گفتگو اور تعلقات پر مبنی یہ جو کچھ بھی ہے ہونا چاہیے, لیکن ایسا نہیں تھا. یہ اپنی نوعیت میں خود ایک سوال پیدا کرتا ہے. وزیر اعظم کو اس پر سوال اٹھانے کے بجائے کابینہ میں آرمی چیف کے دورے کی تعریفوں کی تیاری, یہ بھی اس کے اندر ایک اینگل ہے, بعض لوگوں کا یہ بھی خیال ہے. لیکن ویورز, جو سب سے امپورٹنٹ چیز تھی کہ کیا پاکستان ایران اسرائیل جنگ میں ثالثی کرنے جا رہا ہے, یہ سب سے اہم $1 ملین کو سوال ہے. پاکستان کے اندر تو جمہوری جنگ ایک ہم لڑ رہے ہیں, لیکن ایران کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے, اگر یہ کمپرومائز سچویشن ہوگی تو اس کے اثرات پاکستان کے اوپر بھی پڑیں گے. تو اس لیے پاکستان کیا ثالثی کا کردار ادا کرنے جا رہا ہے. بعض لوگوں نے اس پہ لکھا ہے کہ ان کی ملاقات جب فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب سے ہوئی تو اس کے بعد ان کا جو ویو پوائنٹ تھا بہت ہی لینیٹ تھا, اور ایران کے حوالے سے ایک ڈیفرنٹ ہمیں ڈونلڈ ٹرمپ نظر آئے. لیکن انہوں نے خیر اعلان کر دیا جی کہ وہ کسی بھی وقت حملہ, وال اسٹریٹ کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ کر سکتے ہیں, اور انہوں نے اجازت بھی دے دی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ پاکستان ایران کو ہم سے بہتر جانتا ہے. آرمی چیف نے ایران کے معاملے پر مجھ سے اتفاق کیا. اب سوال ہے کہ امریکی صدر کا اتفاق ہے کیا؟ ایران کو جوہری ہتھیاروں کے ذخیرے سے دور کرنا, اسرائیل کے حق میں ایران مخالف جنگ کا ساتھ دینا, یا پھر وقت آنے پر اسرائیل کی جنگ کا حصہ بننا, اور اس ساری صورتحال میں آرمی چیف کا اتفاق کرنا انتہائی اہم ہے. تو سر یہ وہ سوال ہے جو یقیناً جس کا جواب ابھی آنا باقی ہے کہ وہ اتفاق کس بات پر ہوا, اور اس کی ڈیٹیلز جو ہیں وہ سامنے نہیں آئی. اور اس آپ کو میں یہ بھی خبر دوں کہ ججز ٹرانسفر کیس کی سماعت ہوئی ہے, اور جسٹس محمد علی مظہر کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ اس کی سماعت کر رہا ہے. اور عمران خان کے وکیل ادریس اشرف نے دلائل مکمل کر لی ہیں. جسٹس سرفراز ڈوگر ہیں, جسٹس محمد آصف, جسٹس خادم حسین سمرو کا اسلام آباد ہائی کورٹ ٹرانسفر ہوا تھا, اور 3 ججز کے ٹرانسفر کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججوں نے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی تھی. سپریم کورٹ سے رجوع کرنے والے 5 ہائی کورٹ ججز میں جسٹس سردار اعجاز اسحاق ہیں, جسٹس سمن رفت امتیاز بھی شامل ہیں, اور اس میں جسٹس ٹرانسفر اور سینیورٹی کے خلاف عمران خان اور کراچی بار نے بھی درخواستیں دائر کی تھی. سینیورٹی کے خلاف درخواستوں پر 19 سماعتیں ہوئی. پہلی سماعت 17 اپریل کو ہوئی, جبکہ سپریم کورٹ میں 20 فروری کو درخواستیں دائر ہوئی. اب فیصلہ کیا ہوگا آج کا جی؟ فیصلہ اگر حکومت کی مرضی سے نہ ہو پایا تو ججز سے, تو پھر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کو واپس اسلام آباد ہائی کورٹ بھیجا جا سکتا ہے, اور وہ ممکنہ طور پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہوں گے, جو کہ نظر نہیں آ رہا. لیکن اگر فیصلہ جسٹس سرفراز ڈوگر کے حق میں آیا تو جسٹس محسن اختر کیانی اور ساتھی ججز دوبارہ سے فوری ریویو پٹیشن کی طرف جائیں گے, ٹھیک ہے جی, تاکہ جسٹس سرفراز ڈوگر کو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بننے سے روکا جا سکے. سپریم کورٹ میں جی دلچسپ صورتحال ہے. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بھی ہیڈ ماسٹر کی طرح ججز کی چھٹیوں کا فیصلہ کرنے جا رہے ہیں. انہوں نے ایک رولز وضع کر دی ہیں, انہوں نے یہ کہا کہ آئندہ چھٹی میری مرضی سے ہوگی, اور اگر آپ نے بیرون ملک جانا ہے تو اس کا NOC بھی میں آپ کو جاری کروں گا, اور اگر NOC آپ کو نہیں ملتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ چھٹی پر نہیں جا سکتے. اور صدر آصف زرداری صاحب نے سپریم کورٹ ترمیمی آرڈیننس 2025 جو جاری کر دیا ہے. آج علی امین گنڈا پور سے بھی کچھ باتیں ہوئی ہیں, چلتے چلتے یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں. علی امین گنڈا پور یہ کہتے ہیں کہ اس ملک کے اوپر جو بیٹھے ہیں, جب وہ اپنی غلطیوں پر معافی مانگ لیں اور اس راستے پر چل پڑیں جس کے لیے آئینی طور پر ان کو رکھا گیا, تو ملک بھی ٹھیک اور حالات بھی ٹھیک ہو جائیں گے. اچھا, علی امین گنڈا پور کی گفتگو کو آپ تمام دوستوں نے اب ذرا سنجیدہ نہیں لینا. وہ اس کی وجہ صرف ایک ہی ہے, کیونکہ جب سے انہوں نے بندوق اٹھانے کی بات کی ہے اور پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جو ایک یہ محاذ کریٹ کر رہے ہیں, یہ ایک سازش ہے, یاد رکھیے گا. اور ایسے ہی لوگوں نے جو عمران خان کے قافلے میں شامل ہو کر ان کا نام لے کر اپنی سیاست چمکاتے رہے. امیجن کر کے دیکھ لیں کہ اگر کل خدا نہ خواستہ گولی چلتی ہے, اور علی امین گنڈا پور جن لوگوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ اسلحہ ہمارے پاس بھی ہوگا, اور اگر اسلحہ لے جانے سے روک بھی دیا جائے, تو اب اس بیان کے بعد کہیں پر بھی گولی چلی تو پاکستان تحریک انصاف کے اوپر پابندی بھی لگائی جا سکتی ہے کہ ان کے لیڈر نے, ایک سٹنگ سی ایم نے
یہ اعلان کیا تھا کہ ہم گولی کا جواب گولی سے دیں گے. تو میں سوری علی امین گنڈا پور نے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ بہت بڑے رانگ نمبر ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کو سوچ سمجھ کر اپنے اب کارڈ جو ہیں وہ کھیلنے پڑیں گے. اب عمران خان سے ملاقات کی بات بھی میں آپ کو شیئر کر دیتا ہوں جی کہ اڈیالہ جیل ملاقات کرنے والوں کی لسٹ جو ہے جیل حکام کو بھجوا دی گئی تھی. فردوس شمیم ہیں, اقبال افریدی, علی سرفراز, شاہد خٹک, مشتاق غنی اور خالد نواز کے نام شامل تھے. لیکن ملاقات ہوتی ہے نہیں ہوتی یہ الگ سوال ہے. جنرل فیض حمید صاحب کا جو کیس ہے اس کی بھی اپڈیٹ ہے. انصار عباسی صاحب کی ایک رپورٹ ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے خلاف جاری فوجی ٹرائل گزشتہ 3 ہفتوں سے معطل ہے. ان کے وکیل نے بتایا کہ یہ کارروائی کسی بھی وقت دوبارہ شروع ہو سکتی ہے. ان کا کہنا ہے کہ اب تک مقدمے کی کارروائی کا تقریباً 65 سے 70% حصہ مکمل ہو چکا ہے. تو یہاں بھی یہ کوشش ہوگی کہ کسی طرح عمران خان کے خلاف اس کیس کو جو ہے وہ استعمال کیا جائے اور کچھ ایسی چیزیں وہ کوشش میں لگے ہوئے ہیں, لیکن لیٹس سی کہ اصل میں ہوتا کیا ہے. میں بھی آپ کو جاتے جاتے جو نئے چینل ہے عرفان ہاشمی ٹاکس اس کے حوالے سے بتا دوں کہ اسے ضرور سبسکرائب کریں اور انشاءاللہ کچھ مزید ڈاکومنٹریز بھی ہم اپلوڈ کرنے جا رہے ہیں, اسے جا کر چیک کیجیے گا. اپنا خیال رکھیں. اگلی ویڈیو میں شام کو آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.